बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रूस ने बशार अल असद के हवाले से कुछ अहम तरीन इंकशाफात किए हैं। जी हाँ नाज़रीन, कल का शाम का सदर आज रूस के अंदर पाबंदियों में जकड़ा जा चुका है। बहुत अहम तरीन हकायक सामने आए हैं। कितनी दौलत और कितना सोना, कितने डॉलर लेकर बशार अल असद इस वक्त पहुंचा है वहां पे रूस में, और रूस ने कौन कौन सी उन पे पाबंदियां आयद कर रखी हैं। और इसके अलावा नाज़रीन, उनके भाई मायर अल असद जो है उनके हवाले से भी कुछ अहम तरीन इंकशाफात सामने आए। ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। रूस ने पहली बार तफसीलात जारी कर दी हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, एक बात तो बिल्कुल दुरुस्त है कि दुनिया जो है वो चढ़ते सूरज को सलाम करती है। डॉक्टर बशार अल असद जो कि एक आई स्पेशलिस्ट थे और लंदन के अंदर वो अपनी प्रैक्टिस कर रहे थे, और इस दौरान अपनी जो उनकी क्लास फेलो थी, क्लास फेलो उनकी प्रीवियस टेनोर के अंदर थी, लेकिन उनका सब्जेक्ट अलग था। जो अस्मा है नाज़रीन, उनके साथ उसकी शादी होती है और शादी के बाद दोनों हंसी खुशी रहते हैं। नाज़रीन, जब बशार अल असद प्रेसिडेंट बनते हैं तो उसके बाद जो अस्मा है उनकी बीवी, वो उनके साथ शाम में आती हैं और शाम में एक खातून अव्वल जब बनती है, और उसके बाद नाज़रीन जो सूरत हाल वो सब ने देखी, बहुत सारे जो मुजालिम ढाए जाने वाले मामलात हैं उसमें अस्मा का बड़ा कलीदी किरदार जो है वो रहा। लेकिन नाज़रीन, अब जब मुश्किल हालात आए हैं तो अस्मा ने बशार अल असद का साथ छोड़ दिया है। ये एक बड़ी इबरतनाक स्टोरी भी है नाज़रीन। आप अंदाजा लगाइए, बशार अल असद जो इस वक्त शाम के साबिक सदर रशिया पहुंचे, और रशिया पहुंचने के बाद वहां पे रूस ने उनको दिया असाइलम, और असाइलम की तस्दीक रूस ने की है। असाइलम लेने के बाद उसके ऊपर पाबंदियां लगाई गई हैं। पाबंदी एक तो ये कि बशार अल असद पर सख्ती से पाबंदी है कि वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज के अंदर हिस्सा नहीं ले सकते, और शाम के अंदर हालात जो भी हैं, जो भी गवर्नमेंट है वहां पे, उस हवाले से वो कोई और काम नहीं कर सकते हैं। दूसरी जो बड़ी पाबंदी उन पे लगाई गई है कि वो मॉस्को से बिना इजाजत के, रशियन हुकाम की इजाजत के बगैर वो कहीं मूव नहीं कर सकते। शाम में तो जा ही नहीं सकते, लेकिन कहीं पे भी मूव नहीं कर सकते हैं बगैर जो रशियन अथॉरिटीज हैं उनकी परमिशन के। तो उसके बाद नाज़रीन, आप अंदाजा लगाइए कि ये वो बशार अल असद है जिसके अबरू के इशारे के ऊपर कुश्तों के पुश्ते लगा दिए जाते थे, और एक जरा से इशारे के ऊपर किसी को तख्ता-ए-दार पे चढ़ा दिया, किसी को मुआफ कर दिया, किसी को कई जो है वो लंबे चौड़े अरसे तक कैद के अंदर बंद कर दिया। आज वही बशार अल असद नाज़रीन इस वक्त रशियन अथॉरिटीज है उनके रहमो करम पर है। हुआ ये नाज़रीन के बशार अल असद जो है उनको कहा है कि वो अपना बिल्कुल वहां से मूव नहीं करेंगे। इसके बाद नाज़रीन जो अस्मा है उनकी बीवी, अस्मा उल असद, उसने जो रूसी कोर्ट है उसके थ्रू तलाक जो है वो लेने का मुतालबा कर दिया है बशार अल असद से, और उसने कहा है कि मुझे फौरी तौर पे लंदन जाने की परमिशन दी जाए। ये उसने एप्लीकेशन दी है, और साथ ही रूसी कोर्ट जो है उससे उसने रिक्वेस्ट की है कि उसे फौरी तौर पर लंदन के लिए परमिशन दी जाए कि वो अपने आबाई इलाके में वापस जा सके। तो नाज़रीन, आप अंदाजा लगाएं कि अभी भी बशार अल असद को कहते हैं कि जो जिंदा हाथी लाख का, मरा हुआ सवा लाख का। तो इक्तदार में था तो सब कुछ उसके पास था, लेकिन अभी भी किसी बादशाह से कम उसके ठाठ नहीं है। आप जब जानेंगे कि उसके पास इस वक्त क्या क्या कुछ है, रूस के अंदर रहते हुए क्या क्या चीजें उनके पास इस वक्त मौजूद हैं, तो आप हैरान रह जाएंगे। पहली बात तो ये कि नाज़रीन, उन्होंने कहा है कि जितने भी उसके एसेट्स हैं इसके बशार अल असद के रशिया में, वो उस वक्त तक कहीं पे भी मूव नहीं कर सकते जब तक कि रशियन अथॉरिटीज की जानिब से फैसला नहीं किया जाता। नाज़रीन, इस दौरान जब बशार अल असद शाम को छोड़ के रशिया शिफ्ट हुए हैं, तो इस दौरान उनका जो वहां पे जो एसेट लेके गए उसमें 270 किलोग्राम सोना है। 270 किलोग्राम सोना नाज़रीन, और 2 अरब डॉलर है। यानी ये वो एसेट्स हैं जो कि काफी बड़े हैं। इसके अलावा मॉस्को के अंदर जो उनका दारुल हुकूमत है, वहां पर कैपिटल सिटी मॉस्को में स्काई स्क्रेपर्स के नाम से एक बहुत बड़ा प्लाजा, उसके अंदर 18 फ्लैट्स हैं इनके, लग्जरी फ्लैट है इनके 18 वहां पर। और ये नाज़रीन इस वक्त सूरत हाल है।
آپ اندازہ لگائیے کہ جو بشار الاسد ہے اگر وہ ساری زندگی میں بیٹھ کے کھاتا رہے تو اس کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا، لیکن اس کی بیوی نے جو اپنے اس کے اقتدار کے دنوں کے اندر تو اس کے ہم سفر رہی، لیکن جیسے ہی اقتدار کا سورج ڈھلا اس وقت اس نے اس سے ڈائیورس کا مطالبہ کر کے کہا جی کہ میں تو اس سے راستے الگ کرنا چاہتی ہوں، ان کی اولاد بھی ہے۔ ناظرین، جس وقت اسما نے اس سے شادی کی اس وقت وہ پریزیڈنٹ کا بیٹا تھا، اور جب وہ خاتون اول بنی وہ بشار الاسد کی بیوی تھی، لیکن آج جب وہ اس عہدے اور کرسی سے پیچھے ہٹا ہے تو پھر کیا ہوا ہے کہ اس نے ڈائیورس کا مطالبہ کر کے کہا جی مجھے واپس جانے دیا جائے، میں اس کے ساتھ جو ہے یہ پابندیاں برداشت نہیں کر سکتی ہوں۔ تو ناظرین، ایک بات تو حقیقت ہے کہ رشتے جو ہیں وہ عہدے اور اقتدار کو دیکھ کر جو بنائے جاتے ہیں وہ رشتے کبھی پائیدار نہیں ہوا کرتے۔ زندگی کے اندر اس میں ایک سبق بھی ہے کہ جب بھی آپ کوئی رشتے بنائیں اس میں پرکھیں اس کو کہ کیا آپ کے عہدے کی وجہ سے، آپ کے اقتدار کی وجہ سے اور آپ کی دولت کی وجہ سے یہ آپ کے ساتھ رشتہ جوڑا جا رہا ہے یا کسی اخلاص کی وجہ سے۔ اگر تو ان چیزوں کی وجہ سے ہے تو پھر ڈیفینیٹلی ایسے رشتے جو ہیں کبھی آپ کے ساتھ ہمیشہ نہیں چل سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اہم خبر ہے کہ وہ بشار الاسد کے بھائی ماہر الاسد کے حوالے سے ہے۔ ماہر الاسد آپ کو پتا ناظرین کہ یہ دست راست رہا ان کا بشار الاسد کا جو شامی گورنمنٹ ہے اس میں، اور بشار الاسد کی ناظرین فیملی کو اس وقت ہاؤس پریزن میں رکھا گیا ہے، بالکل وہ گھر کے اندر قید ہیں اور ان کو اسائلم نہیں دیا گیا، سر دست اس اسائلم کا فیصلہ نہیں ہوا ہے اور ابھی تک انہیں کہیں پہ بھی موو کرنے کی پرمیشن نہیں ہے۔ ناظرین، یہ اس کے بعد سے ابھی تک جو چیزیں سامنے آئی ہیں، رشین حکام نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ انہوں نے بشار الاسد کو، اس کی تصاویر بھی جاری کی گئی ہیں کہ بشار الاسد کا یہ ان کی اسائلم ہے اور یہ ان کو اس وقت رشیا نے دے دی ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بشار الاسد کے اقتدار 24 سال رہا، لیکن جس انداز سے وہ وہاں سے بھاگا، جس انداز سے وہ وہاں سے نکلا، یہ چیزیں ناظرین بہت بڑی اور بہت بڑے بڑے سوالیہ نشان ہیں۔ جس طرح سے ترکی کی جانب سے کہا گیا کہ بشار الاسد کو ایک کال آئی تھی اور اس کے بعد بشار الاسد جو ہے وہ وہاں سے نکل گئے تھے، تو ناظرین ابھی تک یہ چیزیں جو ہیں وہ سوال طلب ہیں، جواب طلب ہیں، یہ کہ بتایا جائے کہ آخر کون تھا وہ جن کی جانب سے انہیں کال کی گئی کہ فوری طور پہ تم یہاں سے نکل جاؤ اور تمہارے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ ابھی ناظرین سوشل میڈیا پہ ایک اور بھی خبر چل رہی تھی اور کہا یہ جا رہا تھا کہ جو میزائل فیسیلیٹیز اور دیگر اہم ترین جو اسٹریٹجک اہداف ہیں ان کی انفارمیشن بشار الاسد نے اسرائیل کو اس شرط پہ دی تھی کہ مجھے جو ہے وہ یہاں سے نکلتے ہوئے، شام سے نکلتے ہوئے گولی نہ ماری جائے اور مجھے میری فیملی سمیت شوٹ نہ کیا جائے، تو اس شرط پہ میں جو ان کے ملٹری ایسٹس ہیں ان کی تفصیلات بتاؤں گا، اور اس کے بعد بتائی گی۔ اور اب اسرائیل کی جانب سے جو بمبارمنٹ کی جا رہی ہے شام کے اندر، جگہ جگہ پہ جو ٹارگٹس ہٹ کیے جا رہے ہیں، بتایا جا رہا ہے جی کہ یہ بشار الاسد کی جانب سے بتایا جا رہا ہے۔ حالانکہ ناظرین بشار الاسد کی ضرورت نہیں ہے، ان کے پاس آلریڈی یہ تمام تر تفصیلات موجود تھیں، اور اس کے بعد جو جولانی اینڈ کمپنی ہے انہوں نے تو یہاں تک جو چھپے ہوئے سارے ایسٹس ہیں ان کے بارے میں ان کو بتا دیا جن کے اوپر ان کے جو ملٹری ایسٹس ہیں ان پہ حملے کیے جا رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔